अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रुखसाना अलमास अक्स बुलान के पैनल से। साथियों, हमारा सिलसिला है मेरी कहानी मेरी ज़ुबानी। साथियों, जैसे कि आप सब जानते हैं, रमज़ानुल मुबारक का मुबारक महीना जारी है और इसी महीने में इंशाअल्लाह खैर व आफ़ियत के साथ हमारी तमाम परेशानियाँ दूर होंगी, तमाम मसाइल हल होंगे और हम भी खैर व आफ़ियत के साथ पुरसुकून ज़िंदगी गुज़ारेंगे इस माह बरकत की, इस माह रमज़ान की बरक़ात की वजह से। साथियों, आज जो मैंने एक टॉपिक चुना है, बड़ा यूनिक सा है, लेकिन ये मेरा बचपन का टॉपिक है, जुमला है, मुझे बहुत पसंद था और मुझे कभी-कभी लगता था कि ये मेरे लिए ही बना है। जी हाँ, उन दिनों पीटीवी ही था सिर्फ़ और कोई ड्रामा था जिसका मुझे अभी नाम याद नहीं है और मरहूमा ताहिरा नकवी जो थी वो उस ड्रामे में थी। जी, जुमला ये था कि छोटी-सी गुड़िया छोटी रह गई, मम्मी की गोद में सोती रह गई। जी हाँ, साथियों, ये हमारा आज का टॉपिक है और आपको जानकर शायद हैरत हो, ज़िंदगी के इस मोड़ पर जबकि मैं रिटायरमेंट के भी 2 साल तकरीबन मुकम्मल कर चुकी हूँ, अपने ही घर में, अपनों के ही दरमियान बिल्कुल एक 6 साल के बच्चे की तरह ज़िंदगी गुज़ार रही हूँ। हम आपको शायद यकीन ना आए, लेकिन जो चीज़ें मैं महसूस कर रही हूँ, जो मेरी पोज़ीशन है, जो मेरी शख्सियत है, जो मेरे साथ सबका घरवालों का बिहेवियर है या जो उनका नज़रिया है मेरे बारे में, वो कुछ ऐसा ही है कि मैं एक ऐसा बच्चा हूँ, जिसे अपनी मर्ज़ी से साँस लेने की भी इजाज़त नहीं होनी चाहिए, जिसे बहुत सोच समझ के और तोल-तोल कर बोलना है और ज़्यादातर उसे खामोश रहना है और ज़िंदगी के मामलात जो कि अमूमन घरों के अंदर एक बड़े होने की हैसियत से उसकी इल्म में आते हैं, वो फ़ैसला करता है, वो बहुत से अहम फ़ैसले करता है, उसकी बात सुनी जाती है, उससे इजाज़त ली जाती है और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिससे उसे अपने वजूद का एहसास होता है, अपनी ग्रेटनेस का एहसास होता है, अपनी इस उम्र तक पहुँचने की जो बुज़ुर्गी होती है, उसका उसे एहसास होता है। ये सब एहसास हमारा मशरक़ी माशरा ख़ास तौर पर दिलाता है, नानी-दादी की शक्ल में जब वो सीनियर हो जाते हैं, जिसे सीनियर सिटीज़न कहते हैं। लेकिन साथियों, यहाँ किस्सा बहुत मुख़्तलिफ़ है, शायद इसकी वजह ये है, बल्कि मैं कहती हूँ यकीनन, क्योंकि इस कहानी से, इस मेरी सारी सूरत-ए-हाल से आप लोगों को अपनी बिगड़ी हुई बनाने में, सँवारने में मदद मिलेगी, जो आज ओल्ड सिटीज़न के रूप में ओल्ड होम में बैठी हैं। आए दिन उनके इंटरव्यू आ रहे हैं और उन्हें नहीं मालूम, उन्हें इन चीज़ का एहसास नहीं है कि लोग उनके अश्कों की कीमत वसूल कर रहे हैं। लोगों को किसी के दुखों से औलाद क्या कर रही है, माँ क्या कर रही है, घर से किसने निकाल दिया, क्यों निकाल दिया? साथियों, आप मुझे बताएँ, किसी के पास इतना टाइम है कि वो सच्ची में दिल से आपके दुखों को पर अफ़सोस कर रहा हो और टाइम निकाल रहा हो आपको जोड़ने के लिए। साथियों, बल्कि मैं ये कहूँगी, आपके जो दुःख है, दर्द है, गम है, वो लोगों का ज़रिया आमदनी बन चुका है। आप देखें, जब इंटरव्यू आता है किसी भी माँ का या बाप का जो सीनियर हैं, तो बैकग्राउंड पर कैसा दुखी एक सॉन्ग चलाया जाता है, कभी अरिजीत सिंह का और कभी किसी का भी ऐसा सॉन्ग जो कि आजकल बहुत हिट हो और साथ ही आंसुओं की आवाज़ें भी शामिल कर देते हैं। तो साथियों, अपने ज़हन से आप लोग क्यों काम नहीं लेते? क्या इतनी खूबसूरत वीडियो वो आपके लिए बनाते हैं कि वो आपका चैनल कामयाब हो, आपकी ज़िंदगी बन जाए? नहीं, ये उनका रोज़गार बन चुका है। तो क्यों? इसलिए साथियों कि आपकी ज़िंदगी की ज़िम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऊपर थी। आपने नहीं समझा और यही मैं आज अपने को भी मैसेज दे रही हूँ। मैं बल्कि अपने ही ज़रिए आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि रोज़े अव्वल से ही
مجھے جو یاد پڑتا ہے کہ میرے اندر اعتماد کی کمی تھی، میں ایک خوفزدہ بچہ تھی، میں عورتوں سے بھی ڈرتی تھی، میں ہر ذمہ داری لینے سے چھپتی تھی، میں سفر کرنے سے چھپتی تھی، میرا کوئی نیٹ ورک نہیں تھا، میں لوگوں میں گھل مل نہیں سکتی تھی، میں بس کوشش کرتی تھی کہ مجھے کوئی یہ چیزیں ویزیں کچھ پتہ نہ چلے، میں بس سمپل زندگی گزارنا چاہتی تھی۔ ساتھیوں، اس چیز نے مجھے آگے جا کر زندگی کے ہر موڑ پر بہت تکلیف پہنچائی، اور چونکہ میں خود ہی ایک کم گو بچہ اور ایک سائڈ پہ رہنے والا اور ایک سوشل نہ ہونے کی وجہ سے زندگی میں جیسے جیسے آگے بڑھتی گئی، یہ میری جو بچپن کی تربیت تھی یا جو بچپن کی میری جو عادات تھی، جو کہ ساتھیوں آپ کو میں نے پہلے بتایا کہ میری ایسی شخصیت کیوں تھی جبکہ سارا گھر بہترین نارمل تھا، تو میں نے وہ بھی آپ کو بتایا، اور کہ یہ ایک نارمل بات نہیں ہے۔ اگر کسی بھی بچے میں، کسی بھی شخص میں نیچر سے ہٹ کر کچھ اس کی شخصیت ہے، تو آپ اس کا علاج کرائیں، اسے ڈاکٹر کو دکھائیں۔ کسی وجہ سے وہ کہیں رک گیا، زندگی کے کسی موڑ پر اس کے اندر کا جو بچہ ہے وہ خوف زدہ ہو گیا، اور اس نے اس کی زندگی ایسی ہی ترتیب دی۔ ساتھیوں، جیسے جیسے بڑے ہوتے گئے تو ہم کیونکہ خریداری کرنا، شاپنگ کرنا بھی طبیعت میں شامل نہیں تھا، ادھر سے بھی کورے رہ گئے۔ جس طرح لوگ آگے بڑھ کے پوچھتے ہیں یہ کیا ہے، کیسے ہے، یہ کس نے کیا، کیوں کیا، سوالات کرنا بھی وہ چیز شامل نہیں تھی۔ اس چیز نے آہستہ آہستہ جو آپ کی انوائرمنٹ ہے، جو آپ کے لوگ ہیں، جو آپ کے ساتھی ہیں، انہوں نے اس چیز کو اس طرح لیا کہ انہوں نے بتانا ہی چھوڑ دیا، انہوں نے غیر ضروری سمجھنا شروع کیا، انہوں نے کسی چیز کے قابل ہی نہیں سمجھا۔ بڑی آرام سے انہوں نے کہہ دیا کہ یہ تو بے وقوف ہے، اس کا ذہن کام نہیں کرتا، اس کو تو بتانے کا کوئی فائدہ ہی نہیں، اسے تو ویسے بھی نہیں پتا کہ اس دور میں کون سے کپڑا چل رہا ہے، اس دور میں کون سا فیشن چل رہا ہے۔ اس طریقے سے ان لوگوں نے بھی اگنور کرنا شروع کیا، اور یہ بندہ چونکہ شروع سے ہی کمفرٹ زون میں تھا، اور یہ اس کی نیچر میں، اس کی طبیعت میں یہ چیزیں شامل نہیں تھی۔ یہاں تک کہ ساتھیوں، جب مجھے ابھی بھی یاد ہے، ایز اے ٹیچر کپڑوں کی ضرورت ہوتی تو بھی کسی کے ہاتھ میں پیسے تھما دیتے کہ ہمارے لیے کپڑے لے لو، جس کلر کے لے لو، جیسے لے لو، ہم پہن لیں گے۔ تو ساتھیوں، یہ آپ کی اپنی کمزوری تھی جس کی وجہ سے آج زندگی کے اس موڑ پر آپ کو کچھ پتہ نہیں، آپ کو کچھ پتہ نہیں، اپنے گھر کے اندر رہتے ہوئے کسی چیز کا آپ کو علم نہیں، اور جو گھر کے لوگ ہیں وہ بھی ضروری نہیں سمجھتے، وہ آپ کو اس قابل نہیں سمجھتے، انہوں نے آپ کو کبھی ایسا دیکھا ہی نہیں، کوئی گرجدار، کوئی لیڈرشپ میں، کوئی اپنی بات منوانے والا، کوئی اس روپ میں آپ کو اس نے دیکھا ہی نہیں۔ ہمیشہ انہوں نے آپ کو مظلوم کے روپ میں دیکھا، ہمیشہ آپ کو ایسا دیکھا کہ آپ نے سلنڈر کیا، آپ جھک گئے، آپ نے ہار مان لی، آپ نے اپنے حق سے دستبردار ہو گئے۔ اب موجودہ ٹائم میں سب کی یہی خواہش ہوگی کہ اب بھی جو آپ کی روش تھی، اب تو ضرورت ہے، اب تو ضرورت ہے کہ آپ اس کو قائم رکھیں تاکہ ماحول خراب نہ ہو۔ ساتھیوں، اس تمام صورتحال سے اس نتیجے میں پہنچی ہوں کہ اپنے سے اگر آپ پیار نہیں کریں گے، اپنی اگر آپ عزت نہیں کریں گے، اور آپ توقع کرتے ہیں کہ دوسرے آپ سے پیار کریں جبکہ آپ اپنے آپ سے پیار نہیں کرتے، آپ اپنی قدر نہیں کرتے، آپ اپنی عزت نہیں کرتے، تو دوسروں سے آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں؟ ساتھیوں، تو یہ سلسلہ برسوں سے چل رہا ہوتا ہے جس کے رزلٹ آپ کو آخر میں بھگتنے پڑتے ہیں۔ تو ساتھیوں، میں پھر یہی کہوں گی آپ سب کو اپنی اس موجودہ صورتحال کی روشنی میں کہ اپنے سے پیار کرنا شروع کریں، اور شیشے کے سامنے، آئینے کے سامنے کھڑے ہو جائیں اور اپنے سے مخاطب ہوں اور کہیں، الماس، میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں، رخسانہ، میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں، تم بہت پیاری ہو، تم جیسی بھی ہو مجھے قبول ہو، تم میری دوست ہو، تم ہی سب کچھ ہو، دراصل تم ہی میری ڈاکٹر ہو، تم ہی میری مسیحا ہو، تم ہی سب کچھ ہو۔ تو شیشے آئینے کے سامنے کھڑے ہو جائیں، اپنے سے مخاطب ہو، اپنے کو دوست بنائیں، اپنے سے پیار کریں۔ ساتھیوں، اصل میں سارا مسئلہ یہی ہے۔
साथियों, चलते चलते आपको ये भी बताएं कि इस वक्त तक जब आप जिंदगी में इस मोड़ तक आ चुके होते हैं, उम्र के इस मोड़ पर, तो बच्चों की शादियां हो जाती हैं, उनके छोटे छोटे बच्चे होते हैं। तो आपको बताते चलें कि शादी में बच्चों के भी हमारी पोजीशन ऐसी थी जैसे हम गेस्ट हो, जैसे हम उसमें मेहमान हों, बड़े साइड साइड पर, बड़े संभले हुए, कि हमारी वजह से माहौल ख़राब ना हो जाए, हमारी हम कोई ऐसी बात ना करें, या कोई बुरा इम्प्रेशन ना पड़े आने वालों पर, हमारे बच्चों की ज़िंदगी पर कोई बुरा असर ना पड़े। हमें अपना वजूद ऐसा लगता था, और फिर हम बिल्कुल ऐसे शामिल हुए हैं अपने बच्चों की शादी में। हालाँकि माएँ कितना सीना तान कर आगे होती हैं, सबसे आगे-आगे, कि और लोग सबसे ज़्यादा अहमियत लड़के की ही माँ को देते हैं, कि ये लड़के की माँ है। अच्छा, और आपने साथियों देखा होगा कि लड़के की माँ का एक अलग ही अंदाज़ होता है, लेकिन यहाँ बहुत मुख्तलिफ था। साइड-साइड पर खामोश, एक डरा हुआ, सहमा हुआ बच्चा अंदर लिए हम फिर रहे थे, और इसी तरीके से शादियाँ हुई। तो जब ऐसी शादियाँ हुई, तो फिर क्या ख़्याल है साथियों? हमें क्या पता होगा मामलात क्या हैं, क्या नहीं हैं, अभी ज़िंदगी में क्या चल रहा है। साथियों, उसकी एक बड़ी वजह ये रही कि हमेशा एतमाद की कमी रही। अब तो चूँकि हम बात कर सकते हैं, हम पहले से बहुत बेहतर हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा अगर हमारे एतमाद को, हमारी शख्सियत को किसी ने मसख़ किया है, अगर हमें ज़िंदगी का तारीक रूप किसी ने दिखाया है, तो वो हमारे मियाँ साहब हैं। उन्होंने हमेशा, आज भी, हमें ऐसे हकारात-आमेज़ और ऐसे जैसे कोई हम इंसान ही नहीं है, उनका कहना है, ये उनका कौल है कि औरत जो होती है वो पाँव की चप्पल